उलमा की कमी कोई नहीं है, ना मदारिस की कमी है, लेकिन रिजाल कोई नहीं है। वो लोग वो नौजवान जो अल्लाह के सामने खड़े हों तो अल्लाह भी कहे खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है, मेरा बंदा बोल क्या चाहता है। फुतूहात हो गई, कैसर और किसरा टूट गए, खजाने आए, किसरा का तख्त ताकदीस 140 हाथ लंबा 110 हाथ चौड़ा, 1 एकड़ के करीब, और उसमें 1000 सोने के गुंबद लगे हुए थे और 1,40,000 चांदी की मेफे लगी हुई थी, और उसका 2.5 मन का वजनी ताज जो लटका होता था वो उसमें सर दे के बैठता था। ये सब मदीने में आया है। तो सहाबा कौन अशरा मुबशरा मशवरा करने लगे, उमर को अब अपना तरीका बदलना चाहिए। अल्लाह ने इतनी सहूलत दे दी, कोई खादिम रखे, छने हुए आटे की रोटी खाए और कपड़े अच्छे पहने, बड़े बड़े वफूद आते हैं। तो हजरत अली कहने लगे जो मर्जी कर लो, मानेगा कोई नहीं। कहने नहीं, बात तो करनी चाहिए। तो कौन बात करे? कहा हफ्जा और आयशा रजी अल्लाह अन्हा, एक बेटी है और ज़वाज मुतहरात में से दूसरी महबूब ब रसूल है, तो इन दोनों को तैयार किया गया। ये दोनों तशरीफ लाई तो हज़रत उमर गंजे हो गए थे, आखिर लेटे हुए थे, उठ के बैठ गए। तो हज़रत आयशा मुतकल्लिम बनी कि अमीरुल मोमिनीन आपसे एक बात करनी है। कहो। अल्लाह ताला ने हमारे नबी के दौर में दुनिया ना भेजी, ना उन्होंने दुनिया का इरादा किया, वो ऐसे ही चले। मेरे बाप का ज़माना आया, अल्लाह ने दुनिया ना भेजी, ना उन्हें इरादा किया, तो वो भी वैसे ही चले गए। अब अल्लाह ताला ने आप पर दुनिया के दरवाजे खोल दिए, फुतूहात के दरवाजे खोल दिए। अब आप अपने ऊपर रहम करें, इफ़्फ़त पे नफ्स, अच्छा खाना खाएं, छने हुए आटे की रोटी खाएं, अच्छा कपड़ा पहने। बड़े बड़े वफूद आते हैं आपसे मिलने के लिए, और अपने लिए कोई खादिम रखिए जो आपकी खिदमत करे। आपकी उम्र का भी तकाजा है। हज़रत उमर का रंग वैसे बदल हुआ। जब हज़रत आयशा ने बात ख़त्म की तो कहने लगे मुझे बताओ तुम्हें किसने भेजा है। कहने लगी कोई हाँ ना करोगे तो हम बताएंगे, वैसे तो नहीं बताएंगे। फरमाने लगे अगर मुझे बता दो ना तो मैं मार मार के उनके चेहरे दलवहान कर दूं। तो फिर वो रो पड़े। फिर कहने लगे हफ्सा तू घर वाली है ना? ये बता, अल्लाह के नबी ने दिन में कभी 2 दफा खाना खाया, सुबह खाया तो शाम नहीं खाया, शाम खाया तो सुबह नहीं खाया। कहने लगे अल्लाहुम्मा नाम। क्या तुझे याद है तेरे घर में नबी का बिस्तर क्या था? एक बोरिया था जिसको तू दोहरा करके बिछाती थी, एक रात तूने उसकी एक तह और लगा दी। तो आपने पूछा हफ्जा मेरा बिस्तर बदल दिया है? कि नहीं यार रसूल, वही है, एक तह और लगा दी ताकि आपके लिए नरम हो जाए। का इससे वापस उसी तरह कर दे, मुझे रात को उठने में मुश्किल पेश आई। हफ्जा तुझे याद है एक दफा तूने खाना एक तपाई पे रख के दिया था, अल्लाह के नबी ने उठा के जमीन पे रखा था और फरमाया था मैं जैसे गुलाम खाते हैं मैं ऐसे खाऊंगा। और तुझे याद है अल्लाह के नबी के पास एक ही जोड़ा होता था और उसको खुद धोते थे, और बिलाल आकर कहते थे कि या रसूल अल्लाह अस्सलाम, तो आप फरमाते थे बिलाल मेरे कपड़े खुश्क नहीं हैं। नमाज लेट हो जाती थी कि दूसरा जोड़ा नहीं होता था। कहने लगी जी क्या तुझे याद है कि एक दफा जोड़ा भी नहीं था और रात में एक अंसारी औरत से चादर मंगवाई थी और वो लपेट कर जाके नमाज पढ़ाई थी, वो तुम्हें याद है? सारों कतार रोने लगे। फरमाया आयशा हफ्जा जिन्होंने तुम्हें भेजा है उन्हें जाते कहो कि 3 दोस्त हैं जो एक मंजिल की तरफ चले,
پہلا چلا وہ پہنچ گیا، دوسرا چلا وہ بھی پہنچ گیا، اب تیسرا راستے میں ہے، ان کی راہ پر چلے گا تو ان تک پہنچے گا، اگر اس سے ادھر ادھر ہوا تو بھٹک جائے گا۔ الذی نفسی بیدی لأکرہن نفسی علی ما انا علیہ، اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان، میں اپنی جان کو اسی طرح کھپاؤں گا جس پر میں ہوں، یہاں تک کہ میرا اللہ مجھے میرے ساتھیوں سے ملا دے۔ جب خنجر لگا اور امید کوئی نہ رہی بچنے کی تو آپ نے عبداللہ بن عمر کو بلایا اور فرمایا کہ جاؤ ام عائشہ سے کہو کہ عمر امیر المومنین نہ کہنا، اور میں امیر المومنین نہیں ہوں۔ عمر اپنے ساتھیوں کے پڑوس میں قبر کی جگہ چاہتا تھا۔ جب وہ تشریف لے گئے تو حضرت عائشہ بھی رو رہی تھی، انہوں نے یہ روتے ہوئے عرض کیا، اماں جان میرا باپ عمر بن خطاب اپنے ساتھیوں کا پڑوس چاہتا تھا۔ تو حضرت عائشہ پھر رونے تو یہ جگہ تو میں نے اپنے لیے رکھی ہوئی تھی کہ میں اپنے باپ اور خامد کے ساتھ میری قبر بن جائے، لیکن عمر مجھ سے زیادہ حقدار ہے، مرحبا بہ۔ جب وہ آئے تو ان کو حضرت عمر کو بتایا کہ اجازت ہو گئی ہے۔ کہا نہیں بیٹا، ہو سکتا ہے میرے شرم میں اجازت دی ہو، جب میں مر جاؤں اور میرا جنازہ لے کے دروازے پر پہنچو تو دروازہ پر جنازہ رکھ دینا اور پھر اندر جا کے دوبارہ اجازت دینا، اس وقت اجازت ملے تو اندر لے جانا، ورنہ مجھے بقیع میں دفن کر دے۔ حضرت علی اور حضرت حسن آئے تو گھبراہٹ دیکھی، حضرت علی نے فرمایا موت سے ڈر گئے؟ تو سن نہیں، موت سے نہیں، ما بعد الموت سے ڈر رہا۔ کون ہے؟ لو کان بعدی نبی لکان، بول لکان عمر، کہہ رہا موت نہیں، موت کے بعد سے ڈر رہا۔ تو حضرت علی نے فرمایا نہ ڈرو، میں گواہی دیتا ہوں، میں نے اپنے نبی سے سنا کہ سیدہ قبول اہل الجنت ابو بکر و عمر۔ حضرت عمر کہنے لگے حشر کے دن گواہی لوں؟ فرمائے میں بھی دوں گا، میرا بیٹا حسن بھی دے گا ساتھ۔ وہ تشریف لے گئے، پیچھے موت کے آثار نظر آئے، تو ان کا گود میں سر تھا بیٹے عبداللہ بن عمر کی، تو کہنے لگے دانی علی الارض، وہ یہ زمین پر ڈالا، تو ان کا دل نہیں مانا تو ان نے پنڈلی پہ سر رکھ دیا، لگے بھائی تیرا ناس ہو، سنتے نہیں ہو کیا کہہ رہا ہوں، زمین پہ ڈال۔ آپ مسجد میں داخل ہوئے، آپ کے دائیں طرف ابو بکر تھے، بائیں طرف عمر تھے۔ آپ نے فرمایا ہمیں دیکھ رہے ہو؟ صحابہ سے کہا جی، کہا کذا نحشر یوم القیامہ، اس طرح ہم معاشر میں اٹھیں گے کہ میرے دائیں ابو بکر ہوگا اور بائیں میرے عمر ہوگا۔ آپ نے حضرت حفصہ کو طلاق دی تو اللہ کا فرشتہ آیا کہ میرے عمر کو تکلیف ہوگی، رجوع کرو، رجوع کرو۔ اپنے نبی کی منشا کے خلاف اللہ نے فیصلہ لیا کہ میرے عمر کو تکلیف ہوگی، رجوع کرو، تو آپ نے رجوع فرمایا۔ تو جب انہوں نے زمین پہ سر رکھا تو الٹے ہو گئے اور اپنا چہرہ زمین پہ ایسے ملنے ویل لک ولأمک یا عمر ان لم یغفر لک رب، ویل لک ولأمک یا عمر ان لم یغفر لک رب، ویل لک ولأمک یا عمر ان لم یغفر لک ربک۔ یہی کہتے کہتے جان نکل گئی تو برٹن رسل نے کہا، جو ایک دہریہ تھا انگریز مفکر، اگر ایک عمر اور ہوتا تو پوری دنیا میں اسلام ہو گیا۔